बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पाकिस्तान और दुनिया भर में लाखों देखने और सुनने वालों को नई दामद जिलानी का सलाम। नाज़रीन, आपको जिलानी जी यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज पर खुश आमदीद। उम्मीद करता हूँ आप जहाँ कहीं भी होंगे अपने अहल खाना समेत बाहरियत होंगे, खुश भी होंगे और महफूज भी। नाज़रीन कराम, अपनी गुफ्तगू का आगाज़ बाद में करूँगा। पहले तमाम ख़वातीन व हज़रात से ये गुजारिश है जो हमारे चैनल पर अभी नए हैं वो हमारा जिलानी जी यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब फरमा लें ताकि रोज़ाना आप तक हमारी एक नई वीडियो आसानी के साथ पहुंच सके। जी नाज़रीन कराम, बिला तहीर अपनी गुफ्तगू का आगाज़ करता हूं। नाज़रीन, एक ख़बर बहुत चल रही है हमारे मीडिया पर, तोशा खाना। तो नाज़रीन कराम, ये तोशा खाना जो है ये सिर्फ़ एक पैसे हाज़म करने का बहाना है, क्योंकि हमारा मीडिया हाउस ऐसा है जिसमें जो पैसा लगाता है वो उसके गुण ही गाता है। इससे साबका जो वज़ीर आज़म थे नवाज शरीफ साहब, उनकी बीमारी देख लें आप। उसमें जब इन्होंने मीडिया हाउसेस में पैसा लगाया तो मीडिया सिर्फ़ और सिर्फ यही खबर देता था सुबह शाम के इतनी प्लेटलेट्स कम हो गई हैं, इतनी ऊपर आ गई हैं। हालांकि नाज़रीन कराम, मैंने तो ये जो मर्ज़ थी प्लेटलिस्ट्स वाली ज़िंदगी में पहली दफ़ा सुनी है कि ये भी कोई मर्ज़ होती है, प्लेटलेट्स डाउन हो गई हैं, आप हो गई हैं। तो इसमें भी वो शेर शीफ साहब का एक उनका एक मकूला है कि पैसा हज़म खेल ख़त्म। तो वो ठीक है, जब तक पैसा चल रहा है उन्होंने ये इशू उठाए रखना है। जब पैसा ख़त्म हो जाए, हज़म हो जाएगा, तो वो इशू चेंज कर देंगे। तो तोशा खाना की असल हकीकत जो है नाज़रीन कराम, ये काशिफ अब्बासी साहब ने अपने प्रोग्राम में सारी सामने सबके सामने कच्चा चट्टा जो है उनका PDM का खोल के रख दिया है कि ये तोशा खाना से जो घड़ी थी वो खान साहब ने 2 करोड़ में खरीदी, जो लीगल तरीका होता है, पैसे जमा करवा कर घड़ी, अंगूठी, हार वगैरह ये जिसको तोहफे मिलते हैं गुज़राए आज़म जो होते हैं वो अपना ख़रीद सकते हैं इतनी कीमत देकर। उन्होंने ख़रीदी और बाद में वो 5 करोड़ 10 लाख की उन्होंने शफीक नामी शख्स जो था इस्लामाबाद में उसको फ़रोख्त की, जिसका रिकॉर्ड तोशा खाना में आज भी मौजूद है। वो आगे पीछे नहीं हुआ। अब ये आगे पीछे हुकूमत कर दे तो इनका ये काम वतीरा शुरू से है। तो नाज़रीन कराम, मीडिया इस पे बड़ा वावेला कर रहा है कि तोशा खाना से घड़ी, तो उसको साबका जितने भी आए मुशर्रफ, नवाज शरीफ, जरदारी साहब, जो गाड़ियाँ हड़प करके गाड़ियाँ लेने की हालांकि कानूनन इजाज़त नहीं होती, वो निकाल के ले गए, उस पर मीडिया खामोश है। मीडिया इस पे भी खामोश है जो ज़लज़ला ज़दगान का 10 लाख पाउंड हज़म करके दामाद और ससुर दोनों, जिनको लंदन की अदालत में जुर्माना भी पड़ गया है, वो बात करने से मीडिया हमारा खामोश है। ये सोचने की बात है। तो फिर मीडिया पे पैसा लगाया है, जिन्होंने पैसा लगाया है तो उन्होंने ववेला तो करना है। तो नाज़रीन कराम, इस मीडिया इसी वजह से कल सर्वे हुआ है 2 दिन पहले, तो उसमें ये बात वाज़ह हो गया है कि 57% आवाम जो है वो मीडिया चैनलों को देखना छोड़ गई है। वजह क्या है? झूठ का पलंदा है, वो सच्ची खबर देने से डरते हैं, उनको दबाया जाता है, वो दब जाते हैं। इसलिए लोगों ने 57% लोगों ने TV चैनल देखना छोड़ दिए और सोशल मीडिया इस्तेमाल कर रहे हैं। सिर्फ यही वजह है कि पैसा ले के वो खबरें चलाते हैं। दूसरी जानब नाज़रीन कराम, सियासत का महवर और मरकज़ इमरान खान साहब, उनसे कल सहाफ़ियों ने मुलाकात की तो उन्होंने सहाफ़ियों को बताया, सहाफ़ियों ने यह सवाल किया कि आपका जनरल बाजवा साहब से इख्तलाफ क्यों हुआ? तो उन्होंने बड़ा प्यारा जवाब दिया कि जनरल बाजवा साहब कहते थे उस्मान बुज़दार को तब्दील करो और अलीम खां को वज़ीर आला बनाओ, तो इस वजह से मेरा इख्तलाफ हुआ, मैं नहीं चाहता था उस्मान बुज़दार को तब्दील करना। तो देख लें नाज़रीन कराम, खान साहब का फ़ैसला कितना दुरुस्त साबित हुआ है। अलीम खां का जो मौजूदा रोल है, जो पंजाब हुकूमत तब्दील करने के हवाले से देखें तो किस तरह का रोल अदा किया कि लोटा बना, वो खुद भी बना और अपने कई और MPs को भी लोटा बनवाया, और आज लोटा किसी के इस्तेमाल में नहीं है। तो उन्होंने एक और फरमाया कि बाजवा साहब जो थे वो करप्शन को नापसंद नहीं करते थे। मेरा ये भी इख्तलाफ था कि मैं करप्शन के बारे में बात करता था, वो करप्शन को नापसंद नहीं करते थे। दूसरा, जब ये मेरी हुकूमत की तब्दीली का वक़्त आया, यानी रजीम चेंज का आगाज़ हुआ, तो मैंने ख़ुद भी बात की कि जो मुल्की मैशत है इसके बहुत तब्दीली से बहुत बुरे इस पर असरात पड़ेंगे।
اور میں نے اپنے جو وزیر خزانہ تھے شوکت ترین ان کو بھی بھیجا، انہوں نے بھی جا کے باجوہ صاحب سے بات کی کہ ملکی معیشت جو ہے بہت کمزور جا رہی ہے، تو اس پر بہت منفی اثرات پڑیں گے رجیم چینج کے۔ تو جو آج پڑے ہیں، لوگ دیکھ رہے ہیں، لوگ رو رہے ہیں، لوگ جھولیاں اٹھا کر اس امپورٹڈ حکومت کو بد دعائیں دے رہے ہیں، ہر چیز کے ریٹ کو آگ لگی ہوئی ہے۔ تو ناظرین کرام، انہوں نے یہ بات بتائی صحافیوں کو کہ میرے اختلاف یہ تھے، اس وجہ سے تھے، اور میرے کوئی ذاتی اختلافات نہیں تھے باجوہ صاحب سے۔ آگے رخ کرتے ہیں قومی اسمبلی۔ قومی اسمبلی میں کل اجلاس ہوا جس میں پی ڈی ایم کے کچھ لوگوں نے بل پیش کیا اسپیکر قومی اسمبلی راجہ پرویز اشرف صاحب کے سامنے۔ وہ بل کیا تھا کہ وہ جو آرمی چیف کی ایکسٹینشن ہے اس کے حوالے سے بل تھا کہ جو آئندہ جو ایکسٹینشن والا سسٹم ہے وہ بالکل اس دروازہ بند کرنے کا بل تھا، لیکن انہوں نے بل پکڑنے سے معذرت کر لی۔ انہوں نے کہا نہیں، یہ بل نہیں پیش ہو سکتا، وزراء سارے موجود نہیں۔ حالانکہ وہ سیکٹری بھی جو تھے وہ بھی کہتے رہے، دیگر جتنے بھی پی ڈی ایم کے ممبران ہیں، ایم این ایز ہیں، جو وزراء ہیں، وہ بھی کہتے رہے کہ یہ بل آپ منظور کریں، لیکن انہوں نے منظور نہیں کیا۔ اس کی وجہ بڑی سادہ سی ہے ناظرین کرام، جن کو اگنور کیا جا رہا تھا، جن کے بارے میں کہا جاتا ہے ایک زرداری صاحب پہ بھاری، تو آرمی چیف کی تقرری کے حوالے سے ان سے مشورہ لیے بغیر دونوں بھائی آپس میں مشاورت کر رہے تھے۔ ایک جو مفرور ہے اشتہاری لندن میں بیٹھے ہوئے ہیں صاحب، ان سے جو امپورٹر وزیر اعظم ہیں وہ جا کر مشاورت کر رہے تھے۔ تو جن کے متعلق پیپلز پارٹی کے جو رہنما ہیں سینیٹر لطیف کھوسہ صاحب، انہوں نے بھی کہا کہ یہ بات مجھے بالکل بھی پسند نہیں کہ کسی اشتہاری مجرم سے یا مفرور سے جا کے اتنے بڑے عہدے کی تعیناتی کے حوالے سے مشاورت کیجیے، میں اس کو اچھا نہیں سمجھتا۔ تو زرداری صاحب بھی اب اسلام آباد میں ڈیرے لگا کے بیٹھے ہوئے ہیں، انہوں نے اپنا نام دیا ہوا ہے۔ تو جو امپورٹڈ وزیر اعظم صاحب ہیں، ان کے جو حالات ہیں، نہ وہ دائیں گے ہیں نہ بائیں گے ہیں، ان کا ریموٹ کنٹرول کئی ہاتھوں میں ہے۔ اس لیے انہوں نے بہتر جانا کہ چپ کر کے نا کمرے میں لیٹ جو اور یہ کہہ دو کہ میں کرونا میں مبتلا ہوں اور قرنطینہ ہوں، نہ کوئی ملاقات ہو نہ کوئی مشورہ ہو، جتنی دیر تک یہ تعیناتی نہیں ہوتی وہ قرنطینہ ہی رہیں گے۔ تو انہوں نے صحیح سوچا ہے، صحیح سمجھا ہے کہ چپ کر کے اندر لیٹ جو، فون پہ بات چیت کر لی، نہ کوئی ملاقات ہو نہ کوئی مشورہ ہو، جب تعیناتی ہو جائے گی تب میرا قرنطینہ کا جو ٹارگٹ ہے وہ لمٹ پوری ہو جائے گی۔ تو یہ تھی ناظرین کرام امپورٹڈ وزیر اعظم کی بات۔ اب روح کرتے ہیں اسلام آباد کا۔ ناظرین کرام، اسلام آباد میں سابق وزیر اعظم عمران خان صاحب کو بڑی کامیابی ملی ہے، کیونکہ پی ڈی ایم ہر طرح سے کوشش کر رہی تھی لانگ مارچ کو روکنے کی۔ کبھی لاہور ہائی کورٹ کا دروازہ کھٹکایا جا رہا تھا، کبھی اسلام آباد ہائی کورٹ کا۔ تو ناظرین کرام، خان صاحب کل روات ہفتہ کے دن جب لانگ مارچ روات پہنچے گا تو وہ اگلا لاہ عمل دیں گے کہ پنڈی کب پہنچنا ہے اور کیا کرنا ہے، اگلا منصوبہ کیا ہے۔ تو اسلام آباد ہائی کورٹ میں جے یو آئی کے جو کامران رضا ہیں وہ درخواست انہوں نے دائر کی، کامران مرتضیٰ صاحب نے درخواست دائر کی کہ اس کو روکا جائے، ملکی معاملات بڑے حالات خراب ہو جائیں گے، سڑکیں بند ہو جائیں گی، آمد و رفت بند ہو جائے گی، لوگ بڑے پریشان ہوں گے۔ تو جج صاحبان نے ان سے یہ استفسار کیا، پوچھا آپ درخواست تو لے کے آ گئے، آپ یہ فرمائیں کہ جب مولانا فضل الرحمان لانگ مارچ لے کر اسلام آباد آئے تھے تو تب آپ کیوں کوئی درخواست لے کر نہ آئے یہاں؟ تو انہوں نے کہا نہیں، میں جے یو آئی کے حوالے سے نہیں آیا، میں ایک عام شہری ہونے کے حوالے سے آیا ہوں، جو عام شہریوں کے حقوق غصب ہوں گے اس کی وجہ سے میں آیا ہوں۔ تو انہوں نے پھر جج صاحبان نے یہ کہا کہ آپ جے یو آئی کے ساتھ وابستہ ہیں، آپ پارٹی کے ساتھ وابستہ ہیں، جے یو آئی کے امیدوار ہیں آپ، تو آپ کس طرح کہہ رہے ہیں کہ میں اپنی عام سے شہری ہونے کی حیثیت سے آیا ہوں؟ تو تب ان کی بولتی ہو گئی بند۔ انہوں نے کہا نہیں، جے یو آئی تو میں ممبر ہوں، جے یو آئی کے ساتھ میں ہوں، لیکن میں ایک جے یو آئی کے پلیٹ فارم سے نہیں درخواست لے کے آیا، میں عام شہری ہونے کی وجہ سے درخواست لے کر آیا ہوں۔ تو پھر سپریم کورٹ نے یہ فیصلہ ان کی درخواست جو تھی وہ مسترد کر دی کہ آپ کی حکومت ہے، آپ حکومت کے اتحادی ہیں۔ جی ناظرین کرام، جج صاحبان نے یہ کہا کہ آپ حکومت جو ہے وفاقی حکومت اس کے اتحادی ہیں،
जब आप लोग ये भी कहते हैं मीडिया पे सुना हुआ 10,000 20,000 बंदे हैं, तो 10-20 हज़ार बंदों को रोकना वफाकी हुकूमत का काम है। आप स्टैंड लें, आप हुकूमत के अताती हैं, हुकूमत को कहें जाके, वजारत दाखिला को कहें जाके कि वो रोके, उस लॉन्ग मार्च के रोकने के लाहे अमल पर काम करे। हम कौन होते हैं, हम आपकी दरख्वास्त को मुस्तरद करते हैं, हम वफाकी हुकूमत के साथी हैं, उनके पास जाएं। तो ये जज साहबान ने अपने कमेंट्स देकर उनकी दरख्वास्त, कामरान मुर्तज़ा साहब की दरख्वास्त मुस्तरद कर दी। उन्होंने कहा हम आपकी दरख्वास्त मुस्तरद करते हैं, आप जाएँ वफाकी हुकूमत के पास। तो नाज़रीन इकराम, लॉन्ग मार्च जो है वो जोशो जज्बे के साथ, पूरी तैयारी के साथ, पूरी ताकत के साथ पूरे पाकिस्तान से जो है वो इस्लामाबाद की तरफ गामजन है। तो चारों अतराफ से काफ़िले चले हुए हैं। कल साबिक़ वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान साहब वीडियो लिंक ख़िताब करेंगे रवात में लॉन्ग मार्च को, तो उसमें अगला लाहे अमल बताएंगे कि अब क्या करना है। तो नाज़रीन इकराम, ये थी आज की ताज़ा ख़बरें जो मुल्की मामलात, मुल्की सियासत पे चल रहे हैं। तो आज के लिए इतना ही। उम्मीद करता हूँ आज की वीडियो आपको अच्छी लगेगी। वीडियो अच्छी लगे इसको लाइक्स और शेयर फरमा दें। दोबारा नए मौजू के साथ आपकी खिदमत में हाज़िर होंगे, तब तक के लिए इजाज़त दीजिए। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा और अपनी नेक दुआओं में हमें भी याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।